मैं छोटा सा था जब अबू की नौकरी लग गई। अक्सर मेरी अम्मी मेरे और मेरे भाई के किसी भी काम के लिए चाचू की तरफ चली जाती थी। जब अबू घर पर ना होते वो हमारे मामलात में हर तरह से चाचू से मशवरा करती। कभी कभी तो मुझे बहुत गुस्सा आता और यूं इन दोनों को इतना बेतकलीफाना गुफ्तगू करते देखकर मेरा दिल बहुत चलता रहता और मैं चाचू से वज़न होता रहता कि वो मेरी अम्मी से इस तरह से बेतकलीफाना अंदाज कैसे इख्तियार कर रहे हैं। मैं बचपन से एक ये सब देखता आ रहा था। मेरी अम्मी बहुत ज़्यादा खूबसूरत शक्ल की मालिक थी। जो भी उनको देखता उनकी कोई भी बात टाल ना सकता। चाचू भी उनकी हर बात में हाँ हाँ मिला लेते। यही बात लगती चाचू और अब्बू की शादी एक साथ ही हुई थी, मगर मेरी चच्ची की कभी कोई औलाद नहीं थी। मेरे बड़े भाई को अक्सर अपना बेटा कहा करती और उनसे खूब प्यार करती। वो भी उनके साथ ज़्यादा ईच हो गया था क्योंकि वो ज़्यादा वक्त उनके साथ ही गुजारा करता था। मैं अक्सर अम्मी के साथ ही रहता था क्योंकि मेरी ज़्यादा किसी से ना बनती। मेरे अब्बू मुझसे बहुत प्यार करते थे। यही वजह थी कि मैं हर वक्त अब्बू की याद में तड़पता रहता क्योंकि अब्बू कई कई दिन तक शहर से बाहर रहते। अब्बू एसडीओ की नौकरी पर फाइज थे और उनकी तनख्वाह बहुत ज़्यादा थी, पर अपनी नौकरी के सिलसिले में वो अक्सर कई दिन घर ना आते। चाचू हमारे घर में आकर बैठ जाते। ये बात मुझे बहुत नागवार गुजरती कि अम्मी घर पर अकेली होती है, भाई को भी चची अपने साथ रखती है। ऐसे में चाचू का यहाँ पर आना जाना मुझे जहर लगता, मगर मैं छोटा सा था इसलिए इस मामले पर बात करते घबराता। जब मैं और भाई स्कूल पढ़ने जाते तो बहाने बहाने से भाई को इस बात का एहसास दिलाता रहता कि हमारी अम्मी अकेली होती है और यूं चाचू का उनके साथ एक ही कमरे में बैठकर बातें करना ठीक नहीं है। अब्बू घर पर नहीं होते तो हमारा फ़र्ज़ है कि हम अम्मी का ख्याल रखें। तब वो भी कहते कि हम तुम्हारी बात सही है, मगर सही वक्त आने का इंतज़ार करो। कभी भी वो इस बात का जिक्र किसी से ना करे। हालांकि वो मुझसे बड़े थे, शायद उनकी अटैचमेंट चाचू के साथ ज़्यादा थी, इसलिए वो खामोश हो जाता। अम्मी ने अब्बू की नौकरी से अच्छी खासी रकम हाथ जमा कर ली थी, अपने सारे जेवरात भी बना लिए थे और अब बंगला भी। चच्ची भी हर वक्त उस बात का एहसास दिलाती रहती कि अब हमारे पास किसी चीज़ की कमी नहीं है। अगर अपने लिए ये सब बातें करके खुद ही घड़ा खोद रही थी। मैं ये सोच ही रहा था जिससे चची और चाचू के मन में लांच पैदा हो जाए और ऐसे आहिस्ता आहिस्ता चाचू अम्मी के ज़्यादा करीब होने लगे। मगर अम्मी ने इस बात को चाचू की मोहब्बत समझा, अपने बच्चों के लिए उनका प्यार समझा था। अब अक्सर घर पर ना होते। अम्मी भी तन्हाई से तंग आ चुकी थी, इसलिए चाचू की हर बात आसानी से मान लेती। मेरा भाई 18 साल का हो चुका था जब मैं अभी सिर्फ 16 साल का था। मैं समझ रहा था कि चाचू ने भाई को रास्ते का कांटा समझकर उसे पढ़ाई के बहाने हॉस्टल में भेज दिया है और उन पर पढ़ाई का प्रेशर डाल दिया। अब भाई दिन रात पढ़ाई के चक्कर में हमसे बहुत दूर हो गए थे। अब वो बहुत कम ही घर आते थे। मैं बहुत परेशान रहने लगा था, जिसकी वजह से मैं सरदर्द का शिकार हो गया और पढ़ाई पर से भी तवज्जो बिल्कुल हट चुकी थी। जब अबू घर आते तो बहुत थके हारे होते। इसी वजह से मैं उनसे कुछ भी ना कह सकता क्योंकि वो बहुत गहरी नींद से सोते रहते और उन पर नौकरी का बहुत ज़्यादा प्रेशर था। कभी कभार तो मुझे शक होने लगा कि अबू आकर इतनी गहरी नींद क्यों सो जाते हैं। कहीं उनके खाने में कोई नींद की चीज़ तो नहीं मिला दी जाती, क्योंकि अब्बू के सोने के बाद भी चाचू कितनी ही देर तक अम्मी के साथ ही बैठे रहते और उनके आने के बाद अम्मी अक्सर बजी बजी होती थी, जैसे वो अब्बू के आने से बिल्कुल भी खुश ना होती। मैंने ये ठान लिया था कि अब चाचू को रंगे हाथों पकड़ कर ही दम लूँगा और सबूत के साथ ही अब्बू को सारा मामला बताऊँगा। मैं अब्बू को तलाश था कि जब कोई सराख मेरे हाथ लगे और मैं उनको पोल खोल कर सबके सामने रख दूँ। मैं अपनी किताबें लेकर सहन में बैठा हुआ था। चाचू घर आए तो उनकी नज़र जैसे किसी चीज़ का ताक़ुब कर रही थी। मेरा खून खोलने लगा। यकीनन उनकी नज़रें अम्मी को ढूंढ रही थी। अम्मी किचन में मसरूफ़ थी। उन्होंने जाकर अम्मी को एक शापर दिया। मेरे दबे कदमों से किचन के दरवाजे पर जाकर खड़ा हो गया। वो अम्मी के लिए कोई तोहफ़ा लाया था। मुझे बहुत हैरत हुई। अम्मी कभी अब्बू की लाई गई चीज़ पर इतना खुश ना होती, मगर चाचू का इन्हें तोहफ़ा उस कदर पसंद आया था कि वो फूले ना समा रही थी। अम्मी ने खुशी में चाचू को बहुत अच्छी चाय बनाकर पिलाई और उनसे कह रही थी, मुझे यकीन था कि आपको मेरी सालगिरह यकीनन याद होगी और तो उस घर में मेरी किसी को भी फिक्र नहीं है और एक आप ही हैं जिसके लिए मैं अहम हूँ और आप कभी भी मेरी सालगिरह का दिन नहीं भूलते। इस जोड़े का रंग मेरे पसंदीदा रंग है। मैंने सोचा जब चाची को ये बात पता लगी तो यकीनन बहुत बुरा मनाएगी कि उनके शोहर इस तरह किसी और के लिए तोहफ़ा ला सकते हैं, वो भी इतनी कीमती में। मैंने शाम को जाकर चाची को बताया, मगर चाची नोटिस तो मिस न हुई, बल्कि उनके चेहरे पर तो एक अजीब ही खुशी अब रही थी। ये देखकर मैं हैरान रह गया कि उस सब में चाची भी शामिल थी।
مجھے اب چچی کا آنا بھی ہرگز اچھا نہ لگتا۔ وہ امی کی ہر وقت تعریف کرتی رہتی، ان کے کھانے پینے پہننے اوڑھنے ہر چیز کی، جس سے امی بہت زیادہ خوش ہوتی۔ وہ لوگ ہر طرح سے امی کو راضی رکھنا چاہتے تھے۔ میں نے کئی بار چاچو کو بھی امی کی تعریف کرتے ہوئے دیکھا، جو مجھے بالکل بھی اچھا نہ لگتا۔ میں نے سوچ لیا تھا جب بھائی آئیں گے تو ان کو بھی ان میں رائے دوں گی۔ مجھے اب دن رات بے صبری سے بھائی کے آنے کا انتظار تھا۔ میں بغیر کسی ثبوت کے یہ بات نہیں کر سکتا تھا، ورنہ ابو مجھے جان سے مار دیتے، وہ اپنی ہی طبیعت خراب کر لیتے۔ اس لیے میں نے بھی بھائی کا سہارا لینا ہی مناسب سمجھا تھا۔ مجھے تو حیرت اس بات کی ہوئی، بھائی گھر آئے، امی سے ملے، تو جیسے ہی میں سوچ میں رہا تھا کہ بھائی میرا ساتھ دیں گے، یہاں تو معاملات بالکل ہی الٹ تھے۔ بھائی تو چاچی کے ساتھ دینے لگے تھے۔ میں نے خود بھائی کو امی اور چاچی کے ساتھ دیتا دیکھا ہے، وہ بھی ان دونوں کی تعریف کرنے لگا۔ مجھے تو حیرت ہوئی کہ بھائی کو وہ سب کیوں دکھائی دے رہے ہیں جو مجھے نظر نہیں آ رہا۔ بھائی اور چاچو ملے ہوئے تھے، چاچی بھی ان سب کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ میں اکیلا ہو گیا تھا، مگر میرے ابو میرا ساتھ ضرور دیں گے، مجھے اس بات کا پورا یقین تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا اب جو بھی اس کا انجام ہوا وہ ابو یہ ساری حقیقت ضرور بتاؤں گا۔ میں اب دن رات اتوار کا انتظار کرنے لگا۔ اس اتوار پر ابو پورے ہفتے کی چھٹی پر آ رہے تھے اور میرا بھائی بھی آنے والا تھا۔ جیسے وقت گزرا تو اتوار آ گیا، ابو گھر آئے۔ ابو مجھے بہت جلدی میں لگ رہے تھے، میں ان سے بات نہ کر سکا۔ بچے بھی آج سویرے ہی میرے گھر پر پہنچ گئے تھے اور میرا بھائی بھی، یہاں تک سبھی گھر پر موجود تھے۔ میں سمجھ چکا تھا یقیناً چاچو کی نظر ہمارے ابو کی جدت پر ہی ہے، اس لیے یہ گھناؤنا کھیل کھیل رہا چوا۔ سب بہت جلدی میں تھے، نہ جانے کہیں جانے کا پروگرام کر رہے تھے، اور ابو امی کو لے کر بھائی کے ساتھ روانہ ہو گئے اور چچا اور چچی بھی گھر لے چلے تھے۔ اب بے صبری سے سب کے آنے کا انتظار کرنے لگا، کب سب لوگ جمع ہوں گے اور میں اس بات کا فیصلہ آج کر کے دم لوں گا۔ کافی دیر گزرنے کے بعد امی ابو واپس آ گئے۔ ان کے ہاتھ میں کچھ کاغذات دیکھ کر تو مجھے یقین ہو گیا تھا کہ امی نے سب اپنے نام کروایا ہوگا، تاکہ وہ بآسانی میرے ابو کی ساری جائیداد میرے چاچو کے ساتھ مل کر اڑا دے۔ میرے ابو جو دن رات محنت کر کے کما کر ان لوگوں کو بھیج رہے ہیں، وہ تمام محنت کی کمائی میں ان لوگوں کو حرام کرنے نہیں دوں گا۔ میں دل ہی دل میں یہ ساری باتیں سوچ رہا تھا کہ وہ حال میں داخل ہو گئے۔ امی نے وہ کاغذات ٹیبل پر رکھے اور خود صوفے پر بیٹھ گئی اور آنکھیں بند کر لی۔ میں بھی ان کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ میرے ابو کافی زیادہ پریشان نظر آ رہے تھے۔ مجھ میں ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ میں ان سے ان کی پریشانی کا سبب پوچھوں۔ امی بھی بہت پریشان دکھائی دے رہی تھی اور بھائی کا تو بالکل چہرہ ہی اترا ہوا تھا۔ میں بھی ان کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ وہ کاغذات اٹھا کر اب پڑھنے لگا۔ کاغذات دیکھ کر تو میری آنکھیں پھٹے کی پھٹے رہ گئیں۔ یہ تو کوئی میڈیکل رپورٹ لگ رہی تھی، جسے کھول کر مجھے پتہ لگا کہ امی کینسر کے مریض ہیں۔ میرے دماغ کی شریان پھٹنے ہی لگی تھی۔ میری امی جب سے میرا بڑا بھائی پیدا ہوا تھا اس مرض میں مبتلا تھی۔ مجھے بھائی نے کھل کر آج ساری حقیقت بتا دی تھی کہ اب امی کی رپورٹ بالکل ٹھیک ہے۔ میرے چاچو نے ہمارا بہت زیادہ خیال رکھا ہے، نہ صرف ہمارا بلکہ ہماری ماں کو بھی دل اپنی بہن مانا ہے اور ہر موڑ دکھ درد تکلیف سے ان کو دور رکھا ہے۔ چچی بھی بہت اچھی ہیں، جنہوں نے امی کی بہنوں کی خاطر پیار دیا، جس کی وجہ سے آج امی نے اس مرض کو بھی مان چکی ہے۔ یہی رشتے خون کے سچے رشتے ہوتے ہیں۔ تم سے یہ بات چھپا کر رکھی تھی کہ تم اپنی پڑھائی پر دھیان رہو۔